बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शायगान खान दुरानी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल पर, पीआई की निचकारी के हवाले से और तोशा खाना केसेस समेत दीगर इशू पर गुफ्तगू करेंगे और बिलखसूस जो वज़ीर आला केपी के जो पंजाब के 3 रोज़ा दौरे पर है, इन तमाम इशूज़ पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और मेंबर पंजाब असम्बली राना अब्दुल मनान साजिद साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और मेंबर पंजाब असम्बली सैयद आमिर अली शाह साहब और पीटीआई के सीनियर रहनुमा और मेंबर पंजाब असम्बली चौधरी नईम शफीक साहब। मैं तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। प्रोग्राम का आगाज़ मैं चौधरी नईम साहब और सैयद आमिर अली शाह साहब की इजाज़त से राना अब्दुल मनान साहब से करूँगा। सर, पंजाब के लोग तो बहुत मेहमान नवाज हैं, मगर वज़ीर आला केपी का शिक्का है कि उन्हें चक्री के मुकाम पर रोका गया और उन्हें परेशान किया गया, और जो पीटीआई के बाकी रहनुमा हैं उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है। और केपी की हुकूमत ने कोट लखपत जेल के अंदर जो असीरान हैं उनसे मुलाकात के लिए भी लेटर लिखा, लेकिन उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया गया। ना तो उनको बानी से मुलाकात करवाई जा रही है उनकी, ना ही उनकी कोट लखपत जेल के अंदर जो असीरान हैं उनसे मुलाकात करवा रहे हैं। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे सर, ये जमहूरियत के असूलों के खिलाफ नहीं है? खान साहब, देखें, बात यह है कि सुहेल खान साहब इधर आए, वज़ीर आला केपी के, हमें बड़ी खुशी है उनकी पंजाब में आने की। ऐसी कोई बात नहीं, ना ही हमने कोई हर्डल डाली है, बल्कि हमने तो उनको पंजाब असेंबली में भी मोस्ट वेलकम किया। ठीक है, असल में कहानी कुछ और है जी। ये हर बात में लड़ाई झगड़ा ढूंढते हैं और कोशिश करते हैं कि हर तरफ जलाओ गिराओ हो। ठीक तो है, इसकी तो कोई भी हुकूमत इजाजत नहीं दे सकती। और पंजाब में यहाँ पर तो तस्वर ही पैदा नहीं होता कि इस किस्म के कोई जो आके अपने ख्वाहिश के मुताबिक लड़ाई झगड़े शुरू कर दे, तो ये मुमकिन नहीं है। दूसरी बात यह कि हमें तो खुशी इस बात की है कि केपी के सीएम जब यहाँ आए हैं तो उन्होंने मरियम नवाज शरीफ का जो सुथरा पंजाब है उसको देखा होगा, वहां से वो सीखें। हमारी जो ग्रीन बसेस है जो बच्चियों को, तालबात को, खवातीन को, बुजुर्गों को फ्री ट्रांसपोर्टेशन फराहम कर रही हैं और ग्रीन एनर्जी पे चलती है, उसको देख के कुछ सीखें। इसके अलावा जो हमने हेल्थ के सिस्टम में रेवोल्यूशन लेके आए हैं और गरीब लोगों को डोर स्टेप पे मेडिसिन फराहम कर रहे हैं, उसको देख के कुछ सीखें। इसी तरह एजुकेशन में राना सिकंदर अयाज साहब ने जितना काम किया है और जिस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह एनरोलमेंट बढ़ रही है, उसको देख के कुछ सीखें। ठीक है, मुख्तसर बात यह है कि आप किसी भी शोबा को उठा के देख ले, 100 से ज्यादा इनिशिएटिव लिए गए और ये पाकिस्तान की तारीख में, और पूरी दुनिया इसको मान रही है। पूरी ये नहीं है कि हम कह रहे हैं, पूरी दुनिया इसको मान रही है। ये चाहे वो यूनाइटेड नेशन हो, चाहे वो यूके हो, चाहे ब्राजील हो, सारे के सारे लोग इसको मान रहे हैं। इसी तरह जो इन्वायरमेंट कितना अरसा से यहाँ स्मोग और फोग का राज होता था पंजाब में, अभी जो गवर्नमेंट ने इकदाम उठाए उसकी वजह से मतलब ही क्लियर है। और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो स्मोग और फोग होती थी उससे भी अभी तक जान छूटी हुई है। वहां सिवाय चंद दिन पड़ी है, उसके अलावा सारा मौसम क्लियर है। और भी मैं M5 पे हूँ, मोटरवे पे सफर करके आया हूँ, तो कहीं ना धुंध है, ना कोई फोग है, ना स्मोग है जी। लेकिन राणा साहब, आप भी मेंबर पंजाब असेंबली हैं, जो उनके साथ जो कल सलूक किया गया है हद अमेज उनके पीटीआई के रहनुमाओं के साथ और केपी के वजीर आला साहब के साथ, लेकिन सर ये आप ये नहीं समझते कहीं दोनों सूबों के अवाम के दरमियान ये नफरत पैदा करने वाली बात है? अगर पंजाब के लोग जब केपी के में जाएंगे, अगर उनकी अवाम ने हमारे साथ इस तरह का सलूक किया तो सर हमें भी तो बुरा लगेगा। हम सब, मैं उस वक्त पंजाब असेंबली में मौजूद था जी, जब इन्होंने बताया कि हमारे वहां जो है ना लीडर आ रहे हैं केपी से, हमारे सीएम है, एमपीएस हैं और बाकी लोग हैं पार्टी के। तो वहां पर पंजाब असेंबली में उनको वेलकम किया गया, उनको कहा गया कि आप अपनी लिस्ट दे दें, जो जो लोग आना चाहते हैं हम सबको अप्रूवल दे देते हैं। ठीक है, उन्होंने जितनी लिस्ट दी सबके सब लोगों का नाम सिक्योरिटी वालों को दे दिया कि इनको अंदर आने की इजाजत है। आपको पता ही है असेंबली में या मेंबर या फिर असेंबली के जो अथॉरिटीज हैं उनकी मर्जी से बंदा अंदर आ सकता है। तो उसमें तमाम लिस्ट दे दी गई, लेकिन इन टाइम पे उन्होंने बताया जनाब हमारे साथ, तो हालांकि पहले उन्होंने नाम नहीं दिया था कि हमारे पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जो है ना वो भी साथ आए हुए हैं। ठीक है, तो आप उनको पहले देना चाहिए था, उसकी भी फौरी इजाजत दे दी गई। ठीक है, उसके अलावा कुछ लोग जो जिनका कोई ताल्लुक नहीं था ना उनका दिया गया, उन्होंने घुसने की कोशिश की। ठीक है, तो उसमें हमारी तरफ से, पार्टी की तरफ से कोई एक्शन नहीं थी, बल्कि वो सिक्योरिटी ने अपने लेवल पर अंदर जो माहौल है उसको खराब तो नहीं करना था, लड़ाई झगड़ा तो नहीं करवाना। अच्छा, सिक्योरिटी रिस्क होता है जब असेंबली में कोई बंदा
सिक्योरिटी की थी, तो सिक्योरिटी ने सिर्फ उन लोगों को अंदर आने दिया जिनकी उन्होंने लिस्ट फराम की हुई थी, पीटीआई वालों ने फराम की हुई थी। अच्छा। तो ये तो इल्जाम सरासर गलत है। अच्छा ठीक है, चले ठीक है सर। मैं सैयद आमिर अली शाह साहब आपकी तरफ आऊंगा। सर ये बताइएगा कि आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं, आइन की और कानून की बालादस्ती के लिए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की ज़रूरत है। आप क्या समझते हैं अगर मौजूदा ये जो अपोजिशन के साथ अगर मुज़ाकरात किए जाते हैं, जो उनकी मौजूदा क़यादत है उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएँ, या कोट लखपत जेल के अंदर जो असीरान है जिसके अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब, एजाज चौधरी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, महमूद रशीद, बहुत सारे उनके जितने भी रहनुमा जो कैद हैं कोट लखपत जेल के अंदर, अगर उनको पैरोल के ऊपर रिहा किया जाए तो उनके साथ मुज़ाकरात करके ज्यादा बेहतरी आ सकती है, या मौजूदा क़यादत के साथ मुज़ाकरात किया जाए? सैयद आमिर अली शाह साहब, मैं आपसे बात कर रहा हूं सर लगता है आपको मेरी आवाज नहीं आ रही। सैयद आमिर अली साहब अगर इजाजत दें तो मैं इसका जवाब दे। सर आप दे दें, चलें। इसमें खान साहब देखें, बात यह है कि एक तो बात यह है कि जो उनको जेल में पड़े हैं, या आप कह रहे हैं कि जनाब उनको गिरफ्तार किया हुआ है, तो वो कोई गवर्नमेंट ने नहीं गिरफ्तार किया हुआ है, ना ही पीएमएलए ने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई कराई है, ना हम होती हैं उसमें। ये तो जनाब उनके खिलाफ जो केसेस थे 9 मई के या दूसरे दहशतगर्दी के जो वाकयात हुए हैं, ये तो वो केसेस हैं, अदालतों ने इनको सजा दी है। ठीक है। अच्छा, हमारे प्राइम मिनिस्टर आज भी कह रहे हैं, कल भी कह रहे थे, हमेशा कहते रहे, आए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन करें, और आए हम आपसे निगोशिएट करना चाहते हैं, आए हम आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन ये किसी बात पे आने के लिए तैयार नहीं है। लड़ाई झगड़े के, मार कुटाई के। आप ये देखिए कौन सा मौका है जब पीएमएलएन ने, उसकी लीडरशिप ने, चाहे मियां नवाज शरीफ साहब हो, चाहे मरीम नवाज शरीफ साहब हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ हो, उन्होंने कब ऑफर नहीं की कि वो आए बैठे हमारे साथ टेबल टॉक करें। बाकी जो इल्जाम है जनाब, ये गवर्नमेंट के अंदर दिए, ये जनाब जेल में पड़े हैं। दूसरी बात यह है कि ये काम अदालतों का है और तहकीकाती इदारों का है, उन्होंने केसेस बनाए हैं जो जेन्युइन केसेस हैं। अगर बात करें मुलाकात की, देखें हर चीज का एक मैकेनिज्म होता है। अगर बंदा अगर अंदर जाए, और ये देखें पहले फैसले भी हैं, मियां नवाज शरीफ को, मरीम नवाज शरीफ साहबा को कोई मिलने देता था नहीं, वो कहते थे जनाब ये तो सजा याफ्ता है, इनको नहीं मिल सकते। ठीक है। अब मसला ये है कि अंदर जाएं और वहां से फिर वो हिदायत लेके आए कि तोड़ फोड़ कर दे, जलाओ घुराव करें, तो इसकी तो स्टेट कभी इजाजत नहीं दे सकती। यहाँ पर जितना इनको टाइम दिया गया है और बार बार इनके मुज़ाकरत, कभी इमरान खान ने अपने दौर में कहा था कि मुज़ाकरत, कभी नहीं कहा। उसने कहा था मैं जेलों में इनको सड़ाऊंगा और इनको एयर कंडीशनर की सहूलत भी दूंगा, ये भी कर दूंगा, वो भी कर दूंगा। इसके बरक्स मौजूदा हुकूमत ने तो उनको तमाम फैसिलिटीज, जो उनकी जेल है वहां पर हर चीज उनके एक्सरसाइज के लिए। ठीक है राणा साहब, आपका पॉइंट आगे। मैं जरा चौधरी नईम साहब की तरफ जाऊंगा। चौधरी नईम साहब ये बताइएगा, जब भी एहतजाज की कॉल दी जाती है तो हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की दावत दे दी जाती है, लेकिन सर आप मुज़ाकरात किन से करेंगे? हुकूमत को जिसको आप तस्लीम नहीं करते, आप कहते हैं कि वो फॉर्म 47 की हुकूमत है, और इस्टेब्लिशमेंट का कहना है ये है कि उनको सियासतदानों के साथ ना मिलाया जाए, ना ही उनको सियासत के अंदर घसीटा जाए। तो सर आपके जो मुतालबात हैं वो किस नौयत के हैं? आप किन से मुज़ाकरात करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमारे भाई अभी कह रहे थे कि जी हम हुकूमत वाले कह रहे हैं कि जी हमारे, पहले तो हम मजम्मत करते हैं कि जो हमारे केपी के सीएम साहब आए हुए हैं आजकल पंजाब के दौरे पे 3 दिन के जी, तो जो कल असेंबली के अंदर उनके साथ रवैया इख्तियार किया गया है, तो हम इसकी तो पहले शदीद मजम्मत करते हैं कि देखें कि एक सूबे का जो सीएम है वो हमारी पंजाब असेंबली के हमारे अपोजिशन चैम्बर में आए, उन्होंने आगे हमारी पार्लिमानी पार्टी के साथ उन्होंने अपना खिताब करना था। हमारे मामला चल रहे हैं पिछले 3-4 साल से, जिस तरह हमें पंजाब में, जिस तरह हम जुल्म बर्बरियत हमारे ऊपर की जा रही है पंजाब में, इसकी मिसाल नहीं मिलती। तो मैं कहता हूँ कि देखें, हम अपने भाई को कहते हैं कि अगर हम ही हों, कल को हमारे इनकी केपी में इनकी सारी लीडरशिप जाती है, इनके मिनिस्टर भी जाते हैं, इनके वजीर भी जाते हैं, एमपी भी जाते हैं, अगर उनके साथ भी ये सलूक हो तो कैसा महसूस होगा? ये हम पंजाब की 13 करोड़ सूबे की आवाम को क्या मैसेज दे रहे हैं हम आपस में कि हमने जो रवैया इख्तियार किया है ये बड़ा अफसोसनाक है। देखें असेंबली में
سٹنگ منسٹر کے پی کے اور ایم پی اے کے ساتھ جس طرح پنجاب اسمبلی کی سیکورٹی نے ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا ہے یہ ناقابل برداشت ہے. تو ہم نے ان کو 3 دن پہلے ہی ہم نے ہمارے اپوزیشن لیڈر معین قریشی صاحب نے ان کو ریٹن میں ہم نے ان کو درخواست دی تھی, سیکرٹری اسمبلی صاحب کو بتایا تھا کہ کے پی سی ایم صاحب آ رہے ہیں پنجاب کے دورے پہ, تو لہٰذا انہوں نے اسمبلی میں آنا ہے, انہوں نے پارلیمانی پارٹی سے انہوں نے خطاب کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ آن بورڈ تھی, مگر ہمیں بڑا افسوس ہوا ہے کہ جو کل اسمبلی میں رویہ اختیار کیا گیا گورنمنٹ کی سائڈ سے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ روایت ہمارے لیے, ہمارے صوبے کے لیے, ہماری عوام کے لیے اچھی نہیں ہے کہ جو آج ہم روایت قائم کریں گے. آپ دیکھیں گے پچھلے 3 سال سے ان کی بھی تو لیڈرشپ جا رہی ہے کے پی صوبے میں, ادھر تو کسی کے ساتھ اس طرح کا رویہ اختیار نہیں کیا گیا. تو باقی یہ جو باتیں کرتے ہیں کہ جی گورنمنٹ, میں سن رہا تھا ابھی کہ جی یہ صاف ستھرا پروگرام دیکھیں جی پنجاب کا میٹرو بسوں کی تعریف کر رہے ہیں. آپ دیکھیں ہر ادارہ تو ہمارا اس ٹائم کرپشن میں الجھا ہوا ہے کہ یہ باتیں ہم اپنے ڈرائنگ روموں میں بیٹھ کے تو کر سکتے ہیں, یہ بہت اچھی ہیں, اگر اس کا گراؤنڈ ریالٹی پہ اگر دیکھا جائے تو اس کا دور دور تک گراؤنڈ ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو باقی تو ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں. دیکھیں ہم نے مذاکرات کی بات کی ہے, تو مذاکرات ہم نے ہماری جو پارٹی ہے انہوں نے اختیار دیا ہے تحریک تحفظ آئین جو بنی ہے پاکستان کی, محمود چکردری صاحب کو اور جو راجہ عباس ناصر صاحب ہیں, وہ گورنمنٹ لیول پہ مذاکرات کریں گے. مگر ہم مذاکرات سے پہلے یہ بات کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری پارٹی پہ جو 9 مئی کا اور اس کے بعد 26 نومبر کو جو ہوا ہے, ہماری پارٹی کا یہ موقف ہے کہ ہمارے ان کو چاہیے کہ یہ جوڈیشل کمیشن قائم کریں تاکہ دودھ کا اور دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. کہ کسی لیکن چودھری نعیم صاحب یہ بتائیے گا, کیونکہ آپ اس حکومت کو مانتے نہیں, آپ کہتے ہیں یہ فارم 47 کی حکومت ہے, اور ساتھ آپ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر ہم اس کو ریئلسٹکلی اگر اس کو ڈسکشن اس کے اوپر کریں, آپ یہ دیکھیں کہ اگر فار ایگزامپل آپ کے ساتھ مذاکرات کی جو آپ بات کر رہے ہیں, آپ مذاکرات کس بیسس پہ کریں گے؟ آپ کیا ان کو آپ آفر کیا کریں کہ ری الیکشن کروائے جائیں, یا آپ کی جو سیٹیں آپ نے جیتی ہوئی ہے وہ آپ کو واپس کیا جائے جو آپ مطالبہ کرتے ہیں؟ کس پیج کے اوپر آپ مان سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ کا یہ بھی آپ کی پارٹی کا کہنا ہے کہ 26ویں ترمیم اور 27ویں ترمیم وہ غیر آئینی ہے. تو اگر سر یہ اس پروسیس کے اوپر بات کرتے ہیں تو یہ تو بہت ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. دیکھیں جی ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ پہلے تو 26ویں ترمیم اور 27ویں ترمیم جو کی گئی ہے یہ ہم سمجھتے ہیں 47 کی جو پارلیمنٹ وجود جس کا قائم کیا گیا ہے, یہ ہائبرڈ نظام ہے. اس کے تحت جو بھی ترمیمیں ہوئی ہیں یہ پاکستان کے آئین کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی پبلک کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے کہ آپ آئین میں تبدیلی کر رہے ہیں. تو یہ آئین میں تبدیلی اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب ساری پاکستان کی جماعتوں کا متفقہ کسی بات پہ نہ ہو. تو ہم یہ مذاکرات جو بات کرتے ہیں یہ صرف ہم پاکستان اور ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ آئین کی بحالی کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ آپ آئین رول آف لا کو بحال کریں, ہم اپنی جوڈیشل سسٹم سے اپنا انصاف لیں, عدالتوں کو آزاد کریں, ہم عدالتوں سے اپنے کیس فائٹ کریں گے. ہم میرٹ کے اوپر چاہتے ہیں کہ ہمارے جو کیس ہیں وہ سنے جائیں, چاہے ہم چاہتے ہیں کہ اس کی لائیو ٹرانسمیشن چلائی جائے تاکہ پورے پاکستان کی عوام دیکھے کہ جو مقدمات پچھلے 3-4 سال پہ ہمارے لیڈر عمران خان پہ یا ہماری پارٹی پہ بنائے گئے ہیں کیا وہ سچ پہ مبنی ہے یا جھوٹ پہ مبنی ہے, تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو اس سارے معاملات میں. سید عامر علی شاہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا, آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. سید صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ حکومت کے اتحادی ہیں, قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے چارٹر آف ڈیموکریسی کی ضرورت ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں جو پی ٹی آئی کے جو رہنما اس ٹائم قید ہیں, جو کوٹ لکھپت جیل پہ ہیں, ان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے, یا جو موجودہ قیادت ہے ان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے, جس کے نتیجے کے اندر کس کے ساتھ اگر آپ مذاکرات کرتے ہیں تو رزلٹ اچھے آ سکتے ہیں؟ سر رول آف لا کو بالکل اس کو فالو کرنا چاہیے, اور جو حضرات جیل میں ہیں ان کو اپنے پراپر کورٹس کے تھرو بیل اپلائی کر کے وہاں سے وہ ریلیز ہوں گے. اور سینئر رہنما جب وہ باہر آئیں گے, اور ہمیشہ پیپلز پارٹی جمہوری جماعت ہے اس نے بات چیت پہ ٹیبل ٹاک پہ ہمیشہ یقین رکھا ہے. ٹھیک ہے, اور ہمیشہ پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کیا جائے تو اس میں ہمیشہ ملک کے لیے بہتری ہوگی. ٹھیک ہے, رانا صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. سر یہ دوسرا میں اپنے بھائی رانا منان صاحب کی میں تصحیح کرتا چلوں کہ یہ جو ستھرا پنجاب اور ساتھ ہی بی ایچ یوز کو آؤٹ سورس ہونے کا, آر ایس سی کا آؤٹ سورس ہونے کا بتا رہے تھے, تو میں ان کو بتاتا چلوں کہ ان کے شہر کے لوگوں نے, میرے حلقے کے
जो RHC था अपग्रेड होके THQ लेवल का बना था, वहां पर OPD थी पहले नियर अबाउट 700-680% की, आज उसकी OPD आ गई है 240 पे, ठीक है। और लोग दर बदर के धक्के खा रहे हैं। इसी तरह BHUs पे कोई प्रॉपर मेडिसिन कुछ नहीं है, और अच्छा। कोई ये सुनने के लिए तैयार भी नहीं है कि यहाँ पे काम नहीं हो रहा, लोग फैसिलिटेट नहीं हो रहे। रहता मैं इन एजुकेशन के हवाले से बताता चलूँ कि अपना 9th का रिजल्ट चेक कर लें, और हमारे पास जो हाई स्कूल है यहाँ पे हमारे मेन सिटी उच्च शरीफ का, वहाँ पर उनकी जो स्ट्रेंथ थी लास्ट ईयर थी 970, और अब उनकी स्ट्रेंथ आ गई है 865। तो ठीक है। मुझे नहीं समझ आ रही कि कहाँ पर ये बेहतरी के लिए या इनरोलमेंट करा रहे हैं, कहाँ पे काम कर रहे हैं। अच्छा, हर चीज को हम लोग आउटसोर्स करते जा रहे, तो क्या करेंगे? तो उसमें मुझे तो नहीं समझ आ रहा राणा साहब कहाँ पर किस दुनिया में रह रहे हैं, किसकी बात। बसेस की बात करें तो ये बसेस तो ऑलरेडी वहाँ पे ओवर पॉल्यूटेड शहर हो गया। दुनिया के पहले नंबर पे हमारा लाहौर पॉल्यूशन के नंबर 1 पे आ गया लाहौर पॉल्यूशन पे, और उसमें उसका मेन मसला जो है, क्योंकि हमारे साथ वहाँ दिल्ली बहुत करीब है, दिल्ली के साथ जब भी वहाँ फसलात को और इंडस्ट्री का जब भी वहाँ से स्मोक आते हैं तो हमारे पास इंडिया से मसला आता है स्मोक का। कोई प्रॉपर यहाँ पंजाब का मसला हमारा मसला नहीं है, इंडिया बॉर्डर से वहाँ पे स्मोक का मसला इशू खड़ा होता है, जिससे हम किसी सूरत नहीं रोक सकते। और ये इंडेक्स में देखें कि लाहौर नंबर 1 पे पॉल्यूशन के लिहाज से। जितनी हमने मशीनरी और जो पैसे लगाए वो सारे यूजलेस हैं जब तक हमारा हम सारे मुल्क से वहाँ से स्मोक को ना रोका जाएगा, और उसे वहाँ पे, और हम खुद अपनी प्लांटेशन नहीं करेंगे, दरख्त नहीं लगाए जाएंगे। सड़कें तो हम धड़ाधड़ बना रहे हैं लाहौर में, उनको ब्रॉड भी करें। कभी हमने वहाँ पे प्लांट्स को भी देखे कि कितने दरख्तों को काट के कितना हम अपने खुद अपनी अगली आने वाली नस्ल के लिए क्या माहौल बना रहे हैं। ठीक है। दूसरा जी, मुझे नहीं समझ आ रही कि ये सब अच्छा का कैसे कह रहे हैं। ठीक है। यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूं, ये जो PIA की निष्कारी हुई है, PIA की निष्कारी सरासर पाकिस्तान के साथ ज्यादती है, बहुत बड़ी ज्यादती है। सर मैं इसके ऊपर आऊंगा सर, जिसने कई ममालिक को, आमिर अली शाह साहब, मैं इसके ऊपर आऊंगा, मैं इस पे ऊपर तफसीलन गुफ्तगू करूंगा। मैं इस राना अब्दुल मन्नान साहब से आपका उनका मौक़िफ़ जानना चाहूंगा। सर, जो सैयद आमिर अली शाह साहब आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर बात कर रहे हैं हुकूमत पंजाब की, इसके ऊपर क्या कहेंगे? फिर मैं आपसे नेक्स्ट सवाल करता हूँ। राना अब्दुल मन्नान साहब, आपको आवाज आ रही है? किसकी बात कही है? सॉरी, मुझे सैयद आमिर शाह साहब की आवाज नहीं आ रही थी, तो मुझे काइंडली दोबारा सवाल अगर पूछना तो। चलें सर, मैं आपके साथ, आप ये बताइएगा सर, PTI की अंदरूनी जो चपकलिश है उसकी वजह बानी खुद है, या आप क्या समझते हैं कि PTI महज ज़राई की सियासत से अपने जो मकासद है उसको अचीव कर पाएगी या नहीं? क्योंकि उन्होंने 8 फरवरी को मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे दी है, इसके ऊपर क्या कहेंगे सर? देखिए दुरानी साहब, अभी इन्होंने कॉल दी थी कल भी लिबर्टी चौक पे, और जो चंद लोग आए वहां पर इकट्ठे हुए, आप देख लें इन्होंने, इनके कहने पे कितने लोग निकले हैं पूरे KP से। आप ये देख लें इनके साथ कितने लोग आए हैं। ये तो कहते थे कि जमे गफीर होगा, स्लैश करके रख देंगे। लोगों ने इनको नहीं सपोर्ट किया, और ना लोग ये मार्च कुटाई की सियासत को पसंद करते हैं। वो चाहते हैं कि साथ मिले और कोई डिसिप्लिन हो, सिस्टम हो। ये नहीं है कि हर वक्त जो है ना वो अपनी मर्जी से, मनमानी से मुल्क का जो हशर नशर चाहे करते रहे। अब ऐसा नहीं होगा। आपको पता है कि हमारी चाहे मुसल्लह फौज है जी, इस वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे हमारी फॉरेन पॉलिसी है, उसको पूरी दुनिया मान रही है, पूरी दुनिया मान रही है। सही, बिल्कुल ऐसे सर। हमारे मुल्क में रहने वाले, इस मुल्क का खाने वाले, और मुल्क के खिलाफ बात करते हैं, और मुल्क के खिलाफ बात करते हैं, एजेंसियों के खिलाफ बात करते हैं जो दिन रात हमारे लिए काम कर रहे हैं। इनको अब सोचना चाहिए, अवाम इनको सपोर्ट नहीं कर रही। और मैं आपको ये भी दावे से कह रहा हूं कि जो PTI के समझदार लोग हैं वो हमेशा ये कहते हैं, नहीं आपको डेमोक्रेटिक बात करनी चाहिए, आगे चलना चाहिए, ना कि लड़ाई झगड़े और तोड़फोड़ करनी चाहिए। ठीक है सर। चौधरी नईम साहब, ये बताइएगा कि सर मियां नवाज शरीफ, सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने भी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बहुत तनकीद करते थे, लेकिन सर वो लचक दिखाकर रास्ता निकाल लेते थे। बानी PTI कोई रास्ता क्यों नहीं निकालना चाहते? जब भी कोई रास्ता निकलने लगता है तो वो एक ट्वीट करके सारे रास्ते के ऊपर पानी फेर देते हैं। सर, इस बारे में क्या कहेंगे?
بات یہ ہے کہ جی یہ ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو ڈیموکریسی کو سپورٹ کرتی ہے یہ ہماری جماعت، اسی وجہ سے تو آج ہم کرائسس میں 3-4 سال سے انہوں نے ہمارے ساتھ جو ظلم جبر 3-4 سال سے شروع کیا ہوا ہے. یہ ابھی مثال دے رہے تھے کہ سی ایم صاحب آئے ہیں اور عوام نہیں نکلی. میں ان کو چیلنج دیتا ہوں کہ یہ انہوں نے کرفیو لگایا ہوا ہے پورے مثلا جی ٹی روڈ پہ، موٹر وے پہ، جس طرح ہمارے پارلیمنٹیرین کے گھروں میں نفری پولیس کی لگائی ہوئی ہے پچھلے 3 دن سے. اور جو لاہور اور اس کے ساتھ شیخو پورہ جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں، ہمارے سٹنگ ایم پی کے گھروں میں پولیس لگی ہوئی ہے 2 دن سے، جن کے شواہد موجود ہیں، ان کی ویڈیو موجود ہیں ان کی فورس کی. تو یہ انہوں نے کرفیو لگا کے، اور جو کل پوری رات ہوا ہے لبرٹی چوک میں، پورا آپ لاہور میں رہتے ہیں، پورا لاہور کو سیل کیا ہوا تھا. لبرٹی مارکیٹ بند کروا دی، ساری مثلا مارکیٹیں انہوں نے شام کو 6 بجے بند کروا دی. یہ تو ان کا عالم ہے خوف کا کہ یہ صرف ایک سی ایم کے وزٹ سے اتنے خوف زدہ ہوئے کہ انہوں نے پورے لاہور کو سیل کیا ہوا تھا. اور یہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ بھائی ہمارے کہ جی عوام ان کے ساتھ ہے ہی نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ پبلک نے 8 فروری 2024 کو اپنی ووٹ کی طاقت سے بتا دیا پورے پاکستان میں کہ ہم کس کے ساتھ ہیں، کیونکہ ان کا جو 9 مئی کا بیانیہ تھا وہ 8 فروری کو دفن ہو چکا ہے. اب یہ جتنی بھی باتیں کریں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم آئین اور قانون میں رہتے ہوئے اس جمہوری ڈیموکریسی سسٹم کو چلنا چاہیے. ہمیں اپنے پاکستانی عوام پہ رحم کر کے ہمیں اپنی پاکستان کی عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے. جتنے 3-4 سال میں ہمارے ہر طبقہ پریشان ہے، ہمارے کسان ہیں وہ پریشان ہیں، ہمارے کاروباری لوگ ہیں وہ پریشان ہیں، ہمارا ہر طبقہ اس ٹائم اپنی جو زندگی ہے ان کے اپنے اخراجات نہیں پورے ہو رہے. لوگ اتنے مشکل حالات میں گزر رہے ہیں، اور یہ ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عوامی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے مذاکرات ہونے چاہیے، مگر وہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہونے چاہیے. ہم کوئی ریلیف نہیں مانگ رہے کہ یہ ہمیں کوئی ریلیف دیں. ہم صرف ایک ہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ رول آف لا کو بحال کریں، عدالتوں کو آزاد کریں. ہم اپنے کیس عدالتوں میں فائٹ کریں گے. ہم اپنے میرٹ کے اوپر جو ہمارے اوپر جھوٹے کیس بنائے گئے ہیں، ہم عدالت سے انشاءاللہ سربراہ ہو کے ہمارا کیا لیڈر بھی آزاد ہوگا، اور ہمارے جتنی بھی قیادت جو اس ٹائم جیلوں میں ناک قید ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالی عدالت سے سرفراہ ہو کے آئیں گے. ہم کوئی ڈیل یا کوئی مذاکرات کر کے کوئی ڈیل نہیں لے رہے ان سے کہ ہمیں کوئی ڈیل دے کے ہمارے رہنما کو یہ آزاد کریں. نہیں سر، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ بہت خوش آئین بات ہے کہ آپ نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ نہیں کیا، بلکہ باقی ایشوز کو آپ نے ایڈریس کیا، اور اس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے. سید عامر علی شاہ صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا. یہ بتائیے گا کہ سر اس وقت تقریباً ہمارے تمام ادارے جو ہیں، سٹیل مل، ریلوے، وابڈا، پی آئی اے، تمام خسارے میں جا رہے ہیں. تو سر اگر ہر چیز کا حل نجکاری ہے تو کیا ہم تمام اداروں کو ہم ان کی نجکاری کر کے ان کو بیچ دیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ سر تقریباً 2 مسلم لیگ نون کو اور پیپلز پارٹی کو گورنمنٹ کرتے ہوئے تقریباً 35 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، اور ہم آئی ایم ایف کے قرضوں کے نیچے اس ٹائم دب چکے ہیں. اس ٹائم جو بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ سر تقریباً ہر بچے کے اوپر لاکھوں روپے کا قرض ہے. اور سر جو اس تمام جو ہمارا جو اکنامک سسٹم ہے وہ اسی وجہ سے اس کی گورننس وہ نہیں دکھا پا رہا، نہ ہی بہتر ہو پا رہا ہے، کیونکہ اس ملک کے اندر کرپشن ہے. تو سر کرپشن کے لیے کیوں اقدامات نہیں کیے جاتے؟ اس کا خاتمہ کب کیا جائے گا؟ جی میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں، جو ابھی حال ہی میں پی آئی اے کو نجکاری میں کیا گیا اور اسے سیل آؤٹ کیا گیا، پی کے ساتھ سراسر ظلم ہوا. 135 ارب میں پی آئی کو سیل کر دے گئے، جس کی 7.4% انہوں نے اماؤنٹ لی ہے، وہ تقریباً 10 ارب اور کچھ کروڑ بن رہی ہے. باقی کی 5 سال کی انسٹالمنٹ ہے. یہ انہوں نے 2 کمپنیز بنا کے انہیں سیل آؤٹ کیے، جو ایک آپریشنل تھی، دوسرا ان کے ایسٹس سے. جو آپریشنل تھی اس کے بھی 30 طیارے ہیں جس میں 6 یا 7 طیارے لیز کے ہیں، باقی 23 پلین ہمارے اپنے ہیں جو پی آئی اے کی ملکیت ہیں. انہوں نے سراسر زیادتی کر کے وہ ادارہ جو لاسٹ ایئر 26 ارب کے پروفٹ میں گئے، اور اس سال کی پہلے تھی اس کا پروفٹ 11 ارب روپے ہے، اور اسے 10 ارب میں سیل کر دے گئے. 19 ممالک میں ہمارے پی آئی اے کے ایسٹس ہیں جی، ٹھیک ہے، اور ساتھ اس کے 64 ممالک میں ہمارے پی آئی اے کے روٹس ہیں. انہوں نے سب کچھ آنے پونے دے کے پتہ نہیں کیا جلتی تھی. اور اس کے ساتھ جو سب سے بڑا ظلم کیا گیا، پی آئی اے کے اوپر 700 ارب روپے آئی ایم ایف کا لون ہے، جو اس کا پتہ نہیں کیا ڈیسائیڈ کر کے کہاں اسے سیٹل کیا. اسی طرح وہ جو اس کے ایسٹس ہیں پی آئی اے کے، سید عامر علی شاہ صاحب، آپ کی کوئی انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کا کوئی ایشو ہے؟ آپ کی آواز ہمیں کلیئر نہیں آ رہی. رانا عبد المنان صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. سر چودھری نعیم صاحب، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. سر
یہ جو پی آئی کی نجکاری کی گئی ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ خسارے کا حل نجکاری بیماری نہیں ڈھونڈی، بیمار کو مار دیا ہے سر۔ اس ٹائم پی آئی کے پاس تقریباً 33 کا فلیٹ ہے، اور جس میں سے 16 A320 ہیں، 12 بوئنگ 777 ہے۔ تو سر ایک 777 بوئنگ 777 کی جو قیمت ہے وہ تقریباً $300 ملین ہے، اور جو A320 کی قیمت ہے وہ تقریباً $100 ملین ہے۔ تو سر یہ جو سمجھ نہیں آ رہی انہوں نے کس طرح کی نجکاری کی ہے۔ ایک جہاز کی جو قیمت اس ٹائم A380 جو ہے اس کی قیمت جو ہے وہ $450 ملین ہے، اور انہوں نے پوری پی آئی اے کو 135 ارب روپے کے اندر بیچ دیا، جس کے اندر ہم نے ابھی جو اس کے اوپر جو آپ سب نے دیکھا ہے کہ اس کے اندر حکومت کو صرف 7.5% ملی ہے اماؤنٹ، جو کہ 10 ارب روپے ہیں، اور 125 ارب روپیہ پی آئی اے کے اندر ری انویسٹ کیا جا رہا ہے۔ تو سر یہ کوئی ایک گھنونا مذاق نہیں ہے کہ اگر میں کوئی گھر کو فروخت کرتا ہوں یا میں اس کو خریدتا ہوں، میں نے اس کو فروخت کر دیا تقریباً 135 ارب کا، اور صرف 10 ارب روپے مجھے ملے، اور جو بائر ہے وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ میں 125 ارب روپے اس کی میں ڈیکوریشن پہ لگاؤں گا۔ تو سر حکومت کو کیا ملا سر؟ میں پہلے یہ بات بتاؤں کہ جی پی اے ای کی جو نجکاری ہوئی ہے یہ سیم اسی طرح ہی ہوا ہے، ایک فراڈ ہوا ہے پاکستانی قوم کے ساتھ کہ آج سے کچھ عرصہ پیچھے چلے جائیں، جیسے میاں نواز شریف صاحب نے اپنے دور میں مسلم بینک کو بیچا تھا اپنے فرنٹ مین کو، سیم یہ اسی طرح آج پی اے ای کی نجکاری اپنا فرنٹ مین رکھ کے کوڑیوں کے بھاؤ جو پبلک کا اثاثہ تھا ہماری پاکستانی قوم کا، اس کو کوڑیوں کے مول اپنے فرنٹ مین کو دے دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ وقت دور نہیں، جب ہماری حکومت آئے گی ہم اس کا انشاءاللہ تعالی کڑا احتساب کریں گے، اور اس کی جو حقیقت ہے وہ ہم پاکستانی قوم کے سامنے لائیں گے۔ یہ انہوں نے قومی اثاثے کو جو ان کے ساتھ زیادتی کی ہے ہماری پی ائی اے کے ساتھ، آپ دیکھیں ایک طرف ہماری سی ایم صاحب آج سے کچھ عرصہ پہلے پنجاب کی ایئر لائن چلانے کے دعوے کر رہی تھی ایک تقریب میں، اور آپ دیکھیں کہ فیڈرل میں بھی ان کی حکومت، صوبے میں بھی ان کی حکومت، اور یہ کیسی نااہل حکومت ہے کہ ایک طرف پی ائی اے جو پاکستان کا اثاثہ ہے اس کی نجکاری کر رہے ہیں، کوڑیوں کے مول اپنے فرنٹ مین کو بیچ رہے ہیں، اور دوسری طرف پنجاب کی پبلک کو بتا رہے ہیں کہ جی ہم پنجاب کی ایئر لائن اپنی چلا رہے ہیں۔ یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ اس طرح کے نااہل حکمران ہماری پاکستانی قوم کے اوپر جو 47 فارم سے مسلط کر دیے گئے ہیں، نہ ان کا ویژن ہے نہ ان کی کوئی، میں کہتا ہوں ان کو عقل ہے کہ خدا خوفی کریں کہ ایک طرف آپ پاکستان کی ایئر لائن جو جس نے پوری دنیا کی ایئر لائنوں کو سپورٹ کیا، ایمریٹ کو کھڑا کیا، میں آپ کی ایئر لائنوں جہاں پی ائی اے کے تھرو بنی، آج ہم اپنی پی ائی اے کو بیچ کے اور پنجاب کی ایئر لائن لانچ کر کے یہ ہم شادیانے بجا رہے ہیں پاکستان میں۔ یہ 1990 کا دور نہیں ہے، نہ دہائی ہے 1990 کی، یہ ہم 2025 میں ہیں۔ یہ لوگوں میں بڑا شعور ہے، لوگوں پوری پبلک کو ایک ایک بات کا پتہ ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ جو پی ائی اے کے ساتھ انہوں نے ایک فراڈ کیا ہے ملی بھگت کے ساتھ، انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت آئے گا اس میں جو لوگ ملوث ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اوپر مقدمات بھی بنیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کا احتساب کڑا ہوگا کہ جنہوں نے یہ کوڑیوں کے مول انہوں نے جو بیچی اور جنہوں نے لی ہے، یہ آج نہیں کچھ عرصے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ سارا کچھ کھل کے ننگا ہو جائے گا کہ یہ پی ائی اے پاکستان کے ایک پی ائی اے اثاثے کے ساتھ انہوں نے کیا ظلم کیا ہمارے پاکستان ایئر لائن کے ساتھ۔ ہم گفتگو آج یہیں سے دوبارہ کریں گے۔ We'll be right back after a short break. Take a break.